अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सैयद मुशाहिद हुसैन और आज की इस नशिस्त पर हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो किसी तारफ़ की मोहताज नहीं। उनका नाम आयशा वज़ीर गुलालाई है और वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ गुलालाई की चेयरपर्सन हैं। उन्होंने बचपन से ही सियासत का आगाज़ किया और वो बचपन से ही सोशल एक्टिविस्ट के तौर पर सामने आईं। वो फाटा से पहली रुकने पार्लियामेंट के तौर पर भी सामने आईं। वो फाटा से पार्लियामेंट तक का सफ़र, फिर उन्होंने अपनी सियासत का आगाज़ किया, फिर वो अपनी नई पार्टी उन्होंने बनाई पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को छोड़कर। अब वो चेयरपर्सन है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ गुलालाई से और उनसे हम कुछ सवाल पूछेंगे, उनसे उनकी पार्टी के बारे में और जो करंट सिचुएशन है जो इस वक़्त सियासत की सूरत-ए-हाल है, इन सब के बारे में हम मालूमात लेंगे जनाब आयशा वज़ीर गुलालाई साहिबा से। मैम काइंडली एक शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन के तहरीक-ए-इंसाफ गुलालाई का विज़न क्या है और इसके बनाने की ज़रूरत पेश क्यों आई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मुशाहिद हुसैन साहब, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे दावत दी और मुझे मौका दिया बात करने का। तहरीक इंसाफ गुलालाई जो है ये इस वक्त वो ऑप्शन है पाकिस्तानी अवाम के पास जो कि मैं समझती हूँ कि उनके लिए उम्मीद की ऑप्शन है। बिल्कुल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो नाकाम पॉलिसीज़ हैं इक़्तिदार में आने के बाद उनके स्टैंडर्ड्स कुछ और हो गए और गवर्नेंस का इंतहाई बुरी सूरत हाल, करप्शन के ऊपर वो खुद करप्शन में इन्वॉल्व। नून लीग और पीपल्स पार्टी का तो पूरी दुनिया जानती है कि उनकी करप्शन की क्या कहानियां हैं। तो मैं समझती हूँ कि इस वक्त पाकिस्तानी अवाम शदीद मायूसी का शिकार थे और हैं और मजीद बिल्कुल। हो रहे हैं। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुलालाई इंशाल्लाह पाकिस्तान की जो 99% मिडिल क्लास है, गरीब तबका है, नौजवान हैं, 70% के करीब हमारे नौजवान हैं, हमारी खवातीन हैं, हमारे किसान हैं, हमारे डिसेबल्ड कम्युनिटी है, उन सब के लिए इंशाल्लाह ये एक मैं समझती हूँ कि एक उम्मीद है, बड़ी मजबूत उम्मीद है। और मैं मुशाहिद साहब आपको आज ये भी कहती हूँ कि इंशाल्लाह विजन में अभी इसके ऊपर आती हूँ कि हमारा विजन क्या है, लेकिन अ, अ, आने वाले दौर जो है वो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि जिस तरह वाक़यात सामने आते हैं, तहरीक इंसाफ गुलालाई को आप देखेंगे कि ये नेशनल लेवल पे आपको नज़र आएगी। हमारा इंशाअल्लाह। विजन क्या है? हमारा विजन ये है कि हम वो पहली पॉलिटिकल पार्टी हैं कि जो पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक सिस्टम है वो ज़कात के ऊपर बेस्ड हम लाना चाहते हैं। ज़कात सिस्टम में जो साहिब नसाब लोग होते हैं, उनके ऊपर इस्लाम जो है वो एक आदिल निज़ाम है, एक इंसाफ पसंद निज़ाम है। वो एक अगर आपके पास 52.5 तोले चांदी के हिसाब के बराबर जायदाद या सोना वगैरह है या मालो अमलाक या कैश है, तब जो है वो आपसे टैक्स लेता है 2.5% के हिसाब से। इसी तरीके से जो है अगर आप कोई आपके प्रोडक्शन कोई आपके खेतों से हो रही है, आपके जी। कारखाने से हो रही है, आपके किसी इदारे से हो रही है, तो उसके ऊपर एक अलग से जो है वो एक निज़ाम है। उशर उसको कहते हैं, वो हर चीज़ पे अप्लाई होता है। तो हमारा वो निज़ाम है इकोनॉमिक सिस्टम बेस्ड ऑन इस्लामिक ज़कात सिस्टम। उसमें किसी गरीब से जिसके पास एक वक़्त की रोटी पूरी करनी मुश्किल है, उससे तो हम ज़ाहिर है कि कभी भी नहीं लेना चाहेंगे टैक्स, बल्कि उसकी बेहतरी पर लगाएँगे। और जो अमीर लोग हैं, उनसे हम एक मुआशरे में एक बैलेंस पैदा करेंगे ताकि एक मसावात और एक बराबरी के सिस्टम पर एक मुआशरा जो है वो कायम हो सके। जी ये मैडम, कि बिल्कुल। इस बात पे हमारी पार्टी वो पहली पॉलिटिकल पार्टी है जिसने जनरल इलेक्शन में मुझे अपनी आवाज़ वापस आ रही है। जी मैडम? मुझे अपनी आवाज़ एको में वापस आ रही है। नहीं मैडम, फिलहाल यहाँ पे क्लियर आ रही है। अच्छा, दूसरा ये है कि हम मिडिल क्लास है, गरीब तबका है, हम पूरी तरीके से रिपब्लिकन पाकिस्तान की कौमी असेंबली पार्लियामेंट और संसद के ऊपर करना चाह रहे हैं। क्योंकि गरीब तबका पहले के साथ है, चावल ज़रूरी हो गया, तेल हो गया, पर इस तरह के अवाम की ज़िंदगी वाले नहीं। ये और जी इसी के मैडम। ऊपर बैठे और इन चूड़ी कांटों से खाने वाले
साथ में पलने वाले उनको कोई गरीब आदमी के टमाटर का आटे का दाल के मसाइल का सीवरेज निकासी आप अली के लिए तो मैम यहाँ पे मैं इस बात पे आपकी बात काट कर एक सवाल है मैम, जो महंगाई के खिलाफ है इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है जनाब इमरान खान साहब की, तो महंगाई जो है जो इस वक्त जो आम गरीब आवाम है, जो आम तबका है, उस तक तो उनको तो 2 वक्त की रोटी भी इस वक्त नसीब नहीं हो रही, तो उसके ऊपर फिर भी टैक्स के ऊपर टैक्स लिया जा रहा है। जैसे कि हम बात करें FATF की, वो जो आड़ में यहाँ पे बिजली के रेट्स बढ़ाए जा रहे हैं, यहाँ पे गंदम के रेट्स बढ़ाए जा रहे हैं, आटे के रेट्स बढ़ाए जा रहे हैं, चीनी माफिया यहाँ पे बैठा हुआ है। तो मैडम एक आम बंदा, एक आम जो अवाम है, वो किस तरह जिंदगी बसर करेगी? जी, मैं यही कह रही हूँ कि हमें पाकिस्तान में अब एक ऐसा निज़ाम चाहिए जिसमें आम आदमी के मसाइल की हकीकी निशानदेही हो, आम आदमी खुद अपने मसाइल पर आवाज़ उठाने के लिए असेंबली में मौजूद हो, ना कि सरमायादार, जागीरदार और चोर लोग जो हैं वो असेंबली में मौजूद हों, क्योंकि उनको कभी भी आपके मसाइल का ना पता तय ना हो। हम वो पहली पॉलिटिकल पार्टी हैं जो कि माज़ूर अफराद पाकिस्तान में जो डिसेबल्ड तबका है, पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ जो हैं, वो बहुत निगलेक्टेड लोग हैं। उनको उनके लिए हम रिजर्व सीट चाहते हैं पाकिस्तान के नेशनल असेंबली, सेनेट में और सूबाई असेंबली में। इसी तरीके से हम अपने किसानों के लिए रिजर्व सीट चाहते हैं, मखसूस चाहते हैं पार्लियामेंट में और सूबाई असेंबली में। तो जब तक ये कम्युनिटीज खुद वहाँ पर मौजूद नहीं होंगी अपनी आवाज उठाने के लिए, क्योंकि इनके लिए कोई फैसिलिटीज नहीं है। अब चीनी स्कैंडल देख लें, आटा स्कैंडल देख लें, है गवर्नमेंट ने भी उनको पूरा फायदा दिया है, क्लीन गवर्नमेंट का ये दावा करते हैं, लेकिन जहांगीर तरीन इसके जो है वो मुल्क से बाहर है, उनको उनका नाम भी PCL तक नहीं डाला गया। और किसानों का हक खाना जो है, शुगर मिल्स माफिया का पेट जो है वो भरा जा रहा है मौजूदा हुकूमत की तरफ से, और यही काम जो है वो नवाज शरीफ की हुकूमत भी करती रही है और यही काम पीपल्स पार्टी की हुकूमत भी करती रही है। इसी तरीके से कोई एक हुकूमत जो है पाकिस्तान में, ये बड़े बड़े दावे करते हैं ये हुक्मरान, पाकिस्तान को एक नकासी आब का निजाम नहीं दे सकता। पूरे मुल्क जो है वो एक तालाब में बदल जाता है, सैलाब में बदल जाता है। जब बारिश में रहमत होती है तो वो हमारी जन्नत बना देते हैं। नुकसान होता है, लोग डूब गए हैं, सिंध में देखें लोग डूब गए हैं, बच्चे डूब गए हैं, वहाँ पे बिजली की तारों में जो करंट लगता है उससे लोग मर जाते हैं, गाड़ियों को नुकसान होता है, बीमारियां इससे फैलती हैं। ये हाल है, ये मुल्क को ठीक करने वाले लोग हैं, तकरीरें जो है ये बड़ी उसमें आवाम को बड़े बड़े दावे करते हैं, लेकिन इनकी गवर्नेंस को आवाम देख रही है। सिंध से लेकर पंजाब से लेकर पेशावर से लेकर ये सब जो है वो एक दूसरे को अपने मफादात की खातिर कभी NRO का ताना देते हैं। बिल्कुल मैडम, अगर हम जाती मफादात की बात करें तो जिस तरह जहांगीर तरीन साहब ने एक आज़ाद उम्मीदवारों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में लाया, जिस तरीके से लाया, तो अब उन्हीं की हुकूमत में उन्होंने जो शुगर माफिया है उनके वो सरपरस्त आला रहे, उन्होंने जो इस पे कमीशन बना के पैसा कमाया, पहले उसको एक्सपोर्ट किया फिर इंपोर्ट पे पैसा कमाया। तो बिल्कुल ये जाती मफादात तो बिल्कुल हर पार्टी में हर लोगों ने फायदा उठाया है। पहले वो किसी और पार्टी में थे, वही लोग जो पहले किसी और पार्टी में थे वही तहरीक इंसाफ में आए और उन्होंने दोबारा वही धंधा और वही काम स्टार्ट कर दिया जो पहले के लोग पहली हुकूमतों में वही करते। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। किसान किसी को कोई परवाह नहीं, काश्तकार की किसी को कोई परवाह नहीं। आपकी जनूबी पंजाब में जो है, आपका ताल्लुक जनूबी पंजाब से, वहाँ पे गन्ना बहुत ज्यादा उगाया जाता है, तो गन्ने के किसान के साथ जो किया जाता है, इन लोगों को हुकूमत ने इनाम दिया है करप्शन करने पर। जहांगीर तरीन को लंदन भेजा है इनाम के तौर पर कि आपने एक गरीब किसान का हक दिया। खुसरो बख्तियार जो है उसको वजारत से फारिग नहीं किया गया, उसको दूसरी मिनिस्ट्री दे दी गई। पाकिस्तान ऐसे चोरों का हवाले किया गया है कि अवाम ने तो नवाज शरीफ की गद्दारी को बख्श दिया है, नवाज शरीफ की गद्दारी को भी अवाम नहीं बख्श। यहाँ पर रियासत मदीना जमहूरिया भी नहीं कहती है, क्योंकि यहाँ पर आपके मुआशरे से लेकर आपके हुक्मरानों का इस्लाम जो है वो खौफ खुदा जो है वो गायब हो चुका है। हुक्मरान जो है शायद
عوام کو خود کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے حکمران جس طریقے سے ظالم حکمران ہمارے اوپر نافذ ہو گئے ہیں، ہمارے عوام کو بھی اپنی جو چوائس ہے، انتخاب ہے، اس کو درست کرنا پڑے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی چور، کسی جھوٹے کو، کسی بہت بڑے منافق کو جو ہے وہ آپ اسمگلرس کو آپ حکومت پہ پہنچا دیں اور آپ یہ ایکسپیکٹیشن کریں کہ یہ ہمارے لیے کوئی کام کریں گے۔ ریاست مدینہ میں یا اسلامی حکومت میں جو ہے خلیفہ جو وزارت جن کے پاس ہوتی تھی وہ کافی خدا رکھنے والے لوگ ہوتے تھے، تبھی آپ کے عوام کا بیٹھ۔ اب آپ دیکھیں کاشانہ سے لے کر کاشانہ کی جو سپرنٹینڈنٹ ہے اکشر لطیف، وہ اکیلی ایک فی سبیل اللہ جہاد کر رہی ہے، یتیم بچیوں کے ساتھ جو استحصال ہو رہا ہے ان کے اوپر وہ آواز اٹھا رہی ہے، لیکن ان کو سپریم کورٹ تک بھی جانے نہیں دیا جا رہا کیونکہ پولیس جو ہے وہ گورنمنٹ کے ہاتھ میں ہے، اس میں خود اسکینڈل تو میں تحسین پیش خاتون پر آپ کلمہ حق بلند کر سکتی ہیں، اپنے بچوں کے لیے بھی نہیں، دوسرے بچوں کے لیے آپ بات کر رہی ہیں۔ بالکل میڈم، ایک امید کی کرن ہے ایسے لوگ بندوں کی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ بچا ہوا ہے، اور انشاءاللہ ایسے لوگ ہمارے پارٹی پلیٹ فارم پہ ہم ان کو جمع کریں گے، ایسے لوگوں کے ذریعے سے ہم انشاءاللہ خود اپنے پاؤں پر کھڑے کر اپنی یہ بات کریں گے۔ ہم کسی بلاور میڈم اگر روزگاری ایکسپیکٹیشن نہیں کرتے ہیں، نہ کسی ایمل والی ٹیم سے ایکسپیکٹیشن کرتے ہیں، ہمیں پتا ہے کہ ان لوگوں نے کیا کیا عوام کے ساتھ۔ میڈم میں یہیں پہ ایک سوال کروں گا آپ سے کہ پاکستان تحریک انصاف گلالئی کو ایک عرصہ ہو گیا ہے کہ وہ بنی ہوئی ہے، تو اب آپ سے میں ایک سوال پوچھنا چاہوں گا کہ اب تک پاکستان تحریک انصاف گلالئی کہاں پہ کھڑی ہے، ان کی کارکردگی کیا ہے، انہوں نے ابھی تک عوام کے لیے کیا کام کیا؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہم نے جنرل الیکشنز میں ہماری جو ملک میں تیسری جنس جس کو کہا جاتا ہے ٹرانس کمیونٹی، ان کے ساتھ جو ظلم ہوتا ہے، میں نے ان کو برابری دینے کے لیے میں نے یہ اعلان کیا تھا جنرل الیکشن میں کہ معذور جو لوگ ہیں، جن کی کوئی معذوری ہے یا جو ٹرانس کمیونٹی ہے یا اقلیتیں ہیں یا خواتین ہیں، ان کو ہم ٹکٹس پرائیورٹی بیسس پہ ٹرانس کمیونٹی جن کے لوگ ہیں ان لوگوں نے اپلائی کیا، میں نے ان کو ٹکٹس دیے، میں نے ان کو جنرل الیکشن کے ٹکٹس دیے۔ ماشاءاللہ ان ٹرانس کمیونٹی کے لوگوں کو ابھی انٹرنیشنل ایوارڈز بھی ملے ہیں، تو مجھے فخر ہے کہ ہم پاکستان میں ایک برابری لانے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ ہم پاکستان کے انصاف گلالئی کا جو موٹو ہے، سلوگن ہے، ہم سیاست برائے انسانیت نہیں کرتے ہیں، ہمیں اقتدار ملتا ہے نہیں ملتا وہ اللہ کے ہاتھ میں، لیکن یہ ہے کہ ہم جو ان کے کریں گے، اپوزیشن پارٹیوں کی بھی اکاؤنٹیبلٹی کریں گے، اگر وہ جماعت کے ساتھ مل کر آنکھیں بند کر کے وہ کوئی مفادات کی پالیٹکس کرتے ہیں، کچھ جیل سے نکلنے کی بات کرتے ہیں یا ہم ان کے اوپر بھی بات کریں گے، کیونکہ کبھی غریب آدمی کے لیے یہ پالیسیاں نہیں نکلی سڑکوں کے اوپر آپ مریم نواز کو دیکھیں، لیکن جب اپنے والد کی کرپشن کے اوپر پتھراؤ بھی کریں گے۔ تحریک انصاف گلالئی جو ہے ہم ہر یعنی میرا ایک جب دھماکے ہوتے تھے کا جو دھماکے کی جگہ پر سب سے پہلے میں پہنچتی تھی، اور اس میں یہی ڈر ہوتا تھا کہ بم دھماکے دوبارہ ہو جائے اور اس میں کوئی اور نقصان ہو جائے، تو میں عوام کی خاطر میں عوام کے ساتھ میں ہوتی تھی۔ نوجوان طبقے کو میں چاہتی ہوں کہ مڈل کلاس کے نوجوان طبقے کو ہم سامنے لے کر آئیں، میں نے بھی دی ہے، میں چاہتی ہوں کہ وہ لیڈرشپ کے لیے اور انشاءاللہ آئیں گے بھی، ضرور آئیں گے انشاءاللہ عوام کو دیکھیں گے۔ ہم اپنے کسانوں کو آگے لے کر آنا چاہتے ہیں، اور ایجوکیشن کے اوپر ہماری جو ہے ایجوکیشن جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ 12ویں تک فری ایجوکیشن ہو، اور ہائر ایجوکیشن کے جو حکمران جس طریقے سے پرانے مراحل کے دشمن بنے ہوئے ہیں ہائر ایجوکیشن کے، تو ہم ہائر ایجوکیشن سبسیڈائزڈ بنانا چاہتے ہیں، جس میں 5% کے اوپر ہم اعلیٰ تعلیم جو ہے وہ ہم اپنے ملک کے نوجوانوں کو دیں، کیونکہ اعلیٰ تعلیم کے حصول تقریباً ممکن بنا دیا گیا ہے۔ 70,000 روپے ایک سیمسٹر کی فیس ہے، وہ کوئی غریب ماں باپ نہیں کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں وہ قرض دے ہم، اور پھر
जो बच्चे आउटस्टैंडिंग होंगे, जिनके अखलाकियात अच्छे होंगे, मुआशरे के लिए मुफीद होंगे, उनके हम सारे कर्जे भी माफ कर देंगे इंशाल्लाह। पाँव पर खड़ा हो सकेंगे, में वो कर्जे जो है हुकूमत को आसान किस्तों में वापस कर सकेंगे। इसके अलावा हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में जर्मनी हो गई, जापान हो गया, चाइना हो गया, इनकी गवर्नमेंट सिर्फ तालीमी निज़ाम पे काम नहीं कर रहे, इनकी स्किल डेवलपमेंट पे काम है। ये हर घर में इंडस्ट्री लगी हुई है, इनका रेवेन्यू बहुत ज्यादा है, इनकी पूरी दुनिया में इस्तेमाल करते हैं। रट्टे और तालीमी निज़ाम तो नहीं, ये बिलावत सरदारी है वो खुद माशाअल्लाह इसके फैसिलिटेट करते हैं, क्योंकि ये नहीं चाहते हैं कि नौजवान सही काबिलियत से पाएं, कोई साइंसदान बन सके। जो यंग जनरेशन है, जो यूथ है, वो 65% है पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन है। तो मैडम एक और बात है मैं जो आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि कौन कौन इस पार्टी में शामिल हो सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुलालाई में? क्या ये वही तर्ज अमल तो नहीं होगा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनाया है, वही तर्ज अमल जो मुस्लिम लीग नून ने अपनाया है, वही तर्ज अमल जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनाया है, कि वही जो लोग जो दूसरी पार्टियों से कल को अगर आप मेहनत करती हैं, आप सीटें ले जाती हैं, कल को आपको हुकूमत बनानी पड़ती है, तो क्या आप ये सारे जो लोग जो एक इलेक्शंस जब करीब आते हैं तो पार्टियां चेंज करते हैं, तो क्या कौन कौन से लोग जो किसी और पार्टी से हैं वो आपकी पार्टी में शामिल हो सकते हैं? वो कौन कौन सा तबका है जो आपकी पार्टी में शामिल हो सकता है और आपकी पार्टी की जो रहनुमाई है, जो आपकी पार्टी में शामिल होकर आपके शाना बशाना चलकर आपके साथ खड़ा हो सकता है? हमारी पार्टी पाकिस्तान के अवाम के लिए है। हमारी पार्टी इन्हीं लोगों के खिलाफ खड़ी हुई है जो स्टेटस को का निज़ाम है। वो अभी ये सारी पीपल्स पार्टी जो है वो आधी पार्टियां तो पीटीआई में आ चुकी हैं, तो ये चीज हम रिपीट नहीं करेंगे, क्योंकि आवाम जो है वो मुसलसल धोखा खाकर इंतहाई तंग आ चुकी है। और ऐसी ही सूरत हाल फिर मार्शल लॉ फिर वो आवाम किसी और तरफ देखने लगती है। इनकी गवर्नेंस की सूरत हाल, इनकी पार्टियों के अंदर जमहूरियत को देख लें, आपके पास करोड़ों रुपए अरबों रुपए जमा करता है तो रातों रात उसको टिकट मिल जाता है, लेकिन नजरियाती वर्कर जो है इसने बड़े डंडे खाए होंगे, सड़कों पर पुलिस से जेल गया होगा, गर्मी में उसका एहतजाज इस निज़ाम को हमने बदलना है, के अंदर लाना है, इस सिस्टम को लेकर आना है, मोरूसियत को खत्म करना है। हर पार्टी में इस वक्त देखें इंक्लूडिंग पीटीआई मोरूसियत मौजूद है। बाप बेटा आपको पार्लियामेंट में नजर आएंगे, जो है इनकी फैमिलीज पूरी नजर आएंगी। अगर आप उनको फारिग करते हैं तो आप किसी के लिए नुकसान बनते हैं। इस किस्म की ब्लैकमेलिंग जो है उससे हम निजात चाहते हैं। पाकिस्तान में एक प्रेसिडेंट सिस्टम भी जिसमें आपको जिस तरह ब्लैकमेलिंग करते हैं एमएनएज वगैरह की, जिस तरह ब्लैकमेलिंग होती है, इत्तेहादी जमातों की जिस तरह होती है, उससे भी हम निकलना चाह रहे हैं। जमहूरियत में हुए हम लोगों का इंतखाब इंशाल्लाह नहीं करेंगे, और वैसे हम प्रेसिडेंट जिसमें हम पाकिस्तान में बेहतर इस्लाहात कर सकें, हमारे इदारे मजबूत हो सके और जमहूरियत आवाम के मसाइल हल होंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल मैडम, एक जमहूरियत में जो अकाउंटेबिलिटी है वो तो सबकी होनी चाहिए। तो मैडम जिस तरह मॉडल टाउन का एक वाकया पेश आया था, बिल्कुल 2-3 साल 5 साल गुजरने के बाद वही उसी तर्ज का एक कोई वाकया, जैसे कि आपके इल्म में हो कि साहिवाल का वाकया जो था वो पेश आया, तो आपका इसके बारे में क्या मौकफ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के जो इंसिडेंसेस हो रहे हैं, जो एक सेम जो सिचुएशन है उससे गुजर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि जिस तरह जो मॉडल टाउन का वाकया है उसके भी जो सजा याफ्ता जो उनके मुजरम थे उनको भी सजा नहीं मिली, और बिल्कुल इसी तरह जो साहिवाल वाकया है उसको भी इग्नोर किया गया, उसकी अभी तक कोई सामने नहीं आई रिपोर्ट। तो मैडम इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखें, जब आपके मुहाफिज आपके कातिल बन जाते हैं, वो पाकिस्तान की पुलिस फोर्स खराब हो चुकी है। पुलिस फोर्स बुरा ना मनाए, बड़ी कुर्बानी है, लेकिन उनको थोड़ा अपनी पाकिस्तानी फौज से सीखना चाहिए। अब देखिए पुलिस वाले को आप देखेंगे वो कहीं गंदे खा रहा होगा, कहीं वो लगा रहा होगा, कहीं वो थूक रहा होगा,
اور جو آرمی والے ہیں وہ الرٹ کھڑے ہوتے ہیں اپنی ڈیوٹی گرمی سے اپنی ڈیوٹی ریڈی والے سے رشوت جو بلکہ تحریک انصاف کی حکومت بڑے شوق سے کہتی ہے کہ ہم نے جو ایک بہتری لائی ہے پولیس میں وہ کے پی کے میں لائی ہے، اور ایک دوسری طرف جب آپ 2 سال گزرنے کا پنجاب میں جو نام نہاد جو تبدیلی ہے، جو کہتے ہیں کہ تبدیلی ہم نے وہاں پہ پولیس میں لائی، تو یہاں پہ کیوں سامنے نہیں ہے میڈم 2 سالوں میں؟ نہیں، میں وہی بات کر رہی ہوں کہ پولیس سسٹم ہمارا ہمیشہ سے خراب تھا اور ہے، اس وقت اور بھی خراب ہو رہا ہے۔ اس وقت یعنی ماڈل ٹاؤن میں شہباز شریف کی سربراہی میں جو قتل عام ہوا، نہ تو شہباز شریف کو کوئی سزا ہوئی، ماشاءاللہ وہ آج بھی قوم کو اخلاقیات کے لیکچر دیتے ہیں اور قوم کی بہتری کے دعوے کرتے ہیں۔ پہلے تو وہ ماڈل ٹاؤن کے قتل و غارت کا حساب دیں، خواتین کے قتل و غارت کا حساب دیں، اور اس کے بعد یہ عمران نیازی صاحب کی گورنمنٹ ہے، ان کی گورنمنٹ سے پوچھا جائے کہ ثانی حسن حیوان آپ کی گورنمنٹ میں ہوا، ان کو جرت کیسے ہوئی کہ وہ ایک خاتون ایک بچوں کے اوپر، ایک عام خاندان کے اوپر وہ کیسے ان کو گولیوں سے مار سکتے ہیں؟ اور ابھی گورنمنٹ نے اتنا کمزور پروسیکیوشن پیش کیا عدالت میں کہ جج کو جو ہے ان کو چھوڑنا پڑا، کیونکہ حکومت کی طرف سے کوئی ثبوت ہی نہیں پیش کیے جا رہے تھے، کوئی مطلب ان کو نہیں۔ اس طریقے سے کوہاٹ آسما رانی کا قتل ہوا سے وہ ایک وہ کہتے ہیں کہ بہن تھی جس نے میں نے پڑھایا، میڈیکل کی تعلیم دلوائی، اس کو کس نے قتل کر دیا؟ حکومت، وہ ان کے سٹنگ منسٹر کا ایک بھتیجا ہے، وہ جو ہے ان کے اوپر کوئی قانون یہ تو 2 قانون ہو گئے، یہ تو آپ نے یہ سسٹم ہے پاکستان کے اور پولیس سسٹم کو آرمی ہماری ٹریننگ دے، ان کو ٹریننگ دے گی، ان کی یہی صورتحال رہے گی۔ آرمی میں دیکھیں آپ اسٹاف کالج کے ایگزام دیتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں، وہ دنیا کے حالات پر ان کی نظر ہوتی ہے۔ ہماری قربانیاں بھی پولیس کی بہت زیادہ ہیں، اگنور نہیں کرنا چاہتے، لیکن ہماری پولیس میں کالی بھیڑیں بھی موجود ہیں، ان کو چینج کرنا ہے، سسٹم چینج کرنا ہے۔ تو یہ اور ابھی دیکھیں پولیس یہ جو پاکستانی عوام اس کا انصاف حکومت مانگتی ہے، اس کا انصاف حکومت، لیکن راجہ بشارت ہے وہ قانون لگایا ہوا ہے ماشاءاللہ حکومت نے، اور دوسرا جو ہے اجمل چیمہ، ان کو وہ بھی منسٹر ہیں، انسٹرکشن ٹیم کے ساتھ ہیں، تو بات کے ماسٹر بچیوں کے ساتھ ہیں، اور انکوائری بھی وہی کروائیں گے، تو عوام کے پاس جائے گی یا نریندر مودی کے پاس جائے گی، کس کے پاس جائے گی؟ تو اس صورت سمجھوں کہ عوام ایک چھوٹے بچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں، چھوٹے بچوں کے ساتھ روزانہ تقریباً 8 یا 7 کی رپورٹ ہے کہ 8 بچوں کے ساتھ روزانہ جنسی استحصال ہوتا ہے، ان کو مار دیا جاتا ہے۔ تو ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے؟ میں اس لیے کہتی ہوں کہ اسلامی پاکستان میں تو کیونکہ ہمارے معاشرے میں بھی خوف خدا ختم ہو رہا ہے، اور حکمران بھی ہمارے جس اعمال ہیں اس طریقے سے ہمارے حکمران بھی ہمارے اوپر مسلط ہیں۔ ایک کا نظام جب تک نہیں ہوگا، چاہے وہ پولیس والوں کے لیے ہو، چاہے وہ وزارت کے لیے ہو، عوام لوٹنے میں ملوث ہیں، چاہے وہ چھوٹے بچے کے قاتل ہیں، جب تک اسلام کی جو سزائیں ہیں، جو کہ فساد فی الارض کی سزائیں آپ دیکھیں وہ بڑی سخت سزائیں ہیں، لیکن جب تک وہ اسلام کی فساد فی الارض کی سزائیں سرعام ان کو پھانسی میں نہیں دی جائیں گی، اس کا اگر آپ ان کو سزائیں دیں گے یا پھر آپ ایک عدالت میں ان کو نکالیں گے، تو عوام جو ہمارے معاشرے کے لوگ ہیں، جانور ہیں، اس طریقے سے جو ہے وہ جرات بچوں کے خلاف اور لوگوں کے خلاف۔ بالکل میم، ایک اور سوال جس میں میں یہ آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ کیا نواز شریف اور جہانگیر خان ترین دونوں کیا پاکستان واپس آئیں گے؟ اور اس کے بارے میں آپ کیا کہتی ہیں کہ یہ جو جہانگیر ترین کے خلاف نیب کارروائی کرے گا، کیونکہ وہ ابھی حکومت میں ہیں، انہوں نے عمران خان کا بہت ساتھ دیا ہے، وہ عمران خان کے ATM کے نام سے بھی جانے جاتے ہیں، دوسری طرف مسلم لیگ نون کے جو قائد ہیں، ان کے جو صدر ہیں، جو ان کے بڑے لیڈر ہیں وہ نواز شریف صاحب، کیا وہ بھی
اس کرپشن کے کیس میں جہاں پہ انہیں سزا ہو چکی ہے, کیا وہ بھی واپس آئیں گے پاکستان میں؟ نواز شریف صاحب تو ایک بات کہا, بڑی بڑی بات کرتے ہیں, اتفاق باؤنڈری اس کا جواب سے آئے سے جب سے آپ کو چیز میں آپ کی جائیداد مسلسل اضافہ اور آپ کے بیرون ملک ہر ملک میں تقریباً جائیداد موجود ہیں, یہ کہاں سے آئی ہیں, اس کا قوم کو دکھا دیا جائے. عمران صاحب کے پاس اتنی ساری جائیدادیں دبئی میں کیسے آئیں, نیو یارک میں کیسے آئیں, لندن میں کیسے آئیں, یہ ان جائیدادوں کا وہ حساب دے دیں. نیب جو ہے, نیب کے اوپر مریم نواز پتھراؤ کرتی ہیں, پتھراؤ سے اچھا ہے کیونکہ نیب ایک ادارہ ہے, حکومت سے الگ ایک آئینی ادارہ ہے, احکام واجب ہے. فرض کریں نیب مجھے بلاتا ہے, میرے مجھ سے پوچھتا ہے تو مجھے جانا چاہیے ایک مہذب شہری کی طرح, نہ کہ میں اپنے سیاسی کارکنوں کے پیسے دے کے ان پتھراؤ یہ جو ہے کہ سیاستدان اور غریب قانون ہے, یہ ہونے والا نہیں. تو نواز شریف کو بھی واپس لانا چاہیے, جہانگیر ترین کو بھی واپس لانا چاہیے, جو پاکستان کے اندر ان کو گرفتار کرنا چاہیے. اب دیکھیں نا, یہ اعظم قواتی ہو گیا, اس کو نارکوٹکس کا منسٹر لگایا ہوا ہے, حالانکہ ان کا ایک کیس سے فارغ کیا گیا. کچھ عرصے پھر ادویات کو بڑھانے والا, پیسے منافع کمانے والا, اس کو پی ٹی آئی کا سیکرٹری جنرل لگا دیا. یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ خسرو بختیار کو فوڈ سے ہٹا کے جو ہے اس کو لگا دیا اکنامک منسٹری کا. اصل عمر جو ہے اس کو گیس انفراسٹرکچر معاف کیا وزیر اعظم پرمیشن کرنے کی وزیر اعظم اور آٹا اس وقت جو جب پاکستان پورا ہوگا تو اس وقت تو ڈاکٹرز نرسز کے اوپر جس طریقے سے ڈنڈے برسائے گئے پاکستان میں, وہ بھی ہمارے سامنے ہے. کہ فنڈز کم ہونے پر مزید عوام سے کہتی ہوں کہ کسی مسیحا کا انتظار کرنے کے بجائے خود اپنے لیے آپ کھڑے ہو جائیں, کیونکہ جو خاموش رہتے ہیں تاریخ میں وہ بھی ان کے اوپر خاموش رہتی ہے. اگر آپ تاریخ جو مقابلہ کرنا چاہتے ہیں, جو چیلنج کرنا چاہتے ہیں, تاریخ ان کو یاد رکھنا ہے, یہ یاد رکھنا ہے. زندگی گزارتے ہیں, تاریخ بھی ان کو کہیں آپ کو ذکر نہیں ملے گا. میڈم اگر دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو یہی دو اپوزیشن کی بڑی جماعتیں ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون, اگر یہ عمران خان صاحب کے خلاف اگر احتجاج کرتی ہیں, مہنگائی کے خلاف جاتی ہیں اور آپ کو کال کرتی ہیں کہ ہم اس کے خلاف اکٹھے احتجاج کرتے ہیں, تو کیا آپ عمران خان کے خلاف پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کا ساتھ دیں گی؟ یہ تو ہماری پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی, ہماری پارٹی میں مشاورت کے بعد ڈیسیژن ہوگا. لیکن مہنگائی کے ذمہ دار تو یہ خود بھی ہیں, پاکستان کے عوام کی بدحالی کے ذمہ دار تو یہ خود بھی ہیں. یہ بھی اس وقت بھی حکمران ہے, پیپلز پارٹی سب میں حکمران ہے, جب سے 1967 میں بنی ہے تب سے یہ حکمران ہوتے چلے آ رہے ہیں. تو مہنگائی کے یہ بھی ذمہ دار ہیں, قرضوں کے یہ بھی ذمہ دار ہیں. ہاں اگر عوام ایشو پر بات کرتے ہیں تو ٹھیک ہے, عوامی ایشو سے مضبوط ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ہم ان کے ساتھ اکٹھا جو ہے اگر ہم یہ سمجھتے کہ مہنگائی کی بات کرنی ہے تو ہم اکٹھا اس کے اوپر بات کر سکتے ہیں. لیکن پھر مہنگائی کے جو ذمہ دار ہیں, ذمہ دار ہے, ان کی اکاؤنٹیبلٹی کا بھی ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ان سب کو جو بھی آتا ہے وہ قرضوں کی دہی نیب کے ساتھ ہم طور پر کھڑے ہیں, ہم احترام دیتے ہیں. جو نیب کے اوپر ہم نے میں نے ان کے اوپر ایف آئی آر درج کر دی اسلام آباد میں, سینیٹر تھے اس وقت. تو یہ کوئی آپ
दबाव में लाना चाह रहे हैं। इस तरीके से ये बाकी भी हैं पॉलिटिकल पार्टीज। मैडम लास्ट मौलाना फजलुर रहमान साहब को मैं मुबारक वो वाहिद सियासतदान है जो इस वक्त हकीकी ऑपोजिशन का किरदार अदा कर रहे हैं। बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज रह चुकी हैं। मैं मौलाना साहब वो एक आलम दीन है और पीटीआई ये कल्चर लेकर आई कि ये उलमा को भी गालियां देती है, उलमा का भी मजाक उड़ाती है, कहते हैं। ये तो आप उलमा कराम बच्चों को नौजवान बचा रहे हैं, तो वैसे भी उठ चुकी है। इन्होंने इदारे में बड़ा काम किया, तो कर रहे हैं। मैडम एक आखिरी सवाल, नौजवानों को क्या पैगाम देना चाहती हैं कि वो क्या करें इस सिचुएशन में जब महंगाई का दौर है, जब सारी जमातें वही कर रही हैं, तो एक उम्मीद की किरण के तौर पर आप क्या पैगाम देना चाहती हैं नौजवानों को कि वो क्या सोचे हैं, वो अपना फ्यूचर किस तरफ देख रहे हैं, कि वो आने वाले दिनों में किस पार्टी को सपोर्ट करें, क्योंकि सब लोग सब पार्टियों से मायूस हो चुके हैं। तो एक चंद एक जो जिनको फायदा पहुंचता है कि वो ही इस टाइम पार्टी के साथ हैं, जो उनको पार्टी सपोर्ट करती है, तो क्या उम्मीद है कि वो किस तरह किस पार्टी पे उम्मीद रख सकते हैं और अपने आने वाले फ्यूचर को बेहतर बना सकते हैं? नौजवानों से मैं कहूंगी कि लोग जो हिम्मत मत हारें, बहुत ज्यादा मसाइल का सामना है, अक्सरियत नौजवानों में है, बेरोजगारी की वजह से है, बीमारियों की वजह से है, कोई मुस्तकबिल उनको अपना नजर नहीं आ रहा, तालीम नहीं कर सकते हैं, तो मुल्क में क्राइम बहुत ज्यादा बढ़ गया है। नौजवान अपना हौसला मत हारें, अल्लाह ताला कभी भी किसी कौम को जो है वो अकेला नहीं छोड़ता। अगर आपने किया है तो जरूर आपके लिए बेहतरी का रास्ता भी अल्लाह निकालेगा, लेकिन आप लोगों ने अपना इंतखाब ठीक करना है। ये नहीं कि आप जो है वो गलत लोगों को मुंतखब करें और फिर आप इस वक्त आपके लिए मैदान में है। आयशा जो है वो आपकी मलाली वो मलाली जो कि ब्रिटिश फौज के खिलाफ लड़ी और उसने खुद बंदूक उठाई थी, लड़ी के लिए लड़ी। ये गुलामी पाकिस्तान है, ये आप बहन है, आप सिर्फ ये करना है कि अपने बचाने के लिए आपने हमारी पार्टी के प्लेटफॉर्म पर जमा होना है, ऑर्गेनाइज होना है, मुनज़्ज़म होना है, काम करना है, इन लोगों का मुकाबला करना है। इस वक्त पूरी दुनिया में आप देखें ख़वातीन लीडर हैं, एंजेला मर्केल से आप देख लें, आर्डर को आप देख लें, बेलारूस में आप देख लें, आप जहाँ भी ख़वातीन लीडर्स पॉलिटिक्स में हैं, आपको लोगों का तकलीफ नजर आएगी, लोगों की तकलीफ का एहसास है, वहाँ पर आपको रहमदिली नजर आएगी, वहाँ पर आपको एक कंपैशन और सर्विस नजर आएगी। तो ख़वातीन आपकी बेटी आपकी सामने भी मौजूद है, अपनी बहन की बेटी का और हौसला नहीं हारना, और इंशाल्लाह मुशाहिद साहब के अगला इलेक्शन वो इंशाल्लाह इसमें हमारी पार्टी जो है नेशनल लेवल पे इंशाल्लाह। थैंक यू मैडम आयशा वजीर गुलालाई साहिबा, जो चेयरपर्सन है तहरीक इंसाफ गुलालाई की। उनका कहना था कि ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुलालाई है, ये एक आम आदमी की पार्टी है, आम नौजवान की पार्टी है, जिसमें महंगाई के खिलाफ वो जब वो उनको हुकूमत मिलेगी तो वो इंशाल्लाह आम आदमी को रोजगार भी मुहैया करेंगी, महंगाई के खिलाफ भी काबू करेंगी और महंगाई के जिनको भी बोतल में बंद करेंगी। तो दूसरी तरफ वो करप्शन के खिलाफ थी, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी आड़े हाथों लिया। वहीं पे जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के जो लोग करप्शन कर चुके हैं उनके खिलाफ भी उन्होंने आवाज उठाई। तो मैडम मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने बहुत कीमती टाइम दिया और इस नशिस्त पे हमारा साथ दिया। थैंक यू मैडम। Thank you very much. अल्लाह हाफ़िज़।